मैं जानबूझ के इनके अंग्रेजी जो वो है पैरेलल वो आपको नहीं बता रहा हूँ, वो इसलिए कि एन मुमकिन है कि उसमें थोड़ी गड़बड़ हो जाए, क्योंकि हमारे अदब में बहुत सारी ऐसी इस्तिलाहात हैं जो अपनी खालिस्तन अरबी और फारसी अदबी रिवायत से। दाखिलियत और खारजियत क्या है, ये मौजू लिटरेचर में बहुत ज़्यादा हमारे सामने आता है जब हम लखनऊ और दिल्ली वालों को कंपैरिजन करते हैं ना, कि जी दिल्ली वालों के कलाम में दाखिलियत बहुत ज़्यादा है, लखनऊ वालों के कलाम में खारिजियत है। तो ये दाखिलियत और खारिजियत क्या होता है? एक बिल्कुल सिंपल सी बात है। मैं थोड़ी सी आपको ना इसका बैकग्राउंड, अच्छा, लखनऊ का दबिस्तान और दिल्ली का दबिस्तान ये भी एक दो टर्म्स है। दबिस्तान कहते हैं स्कूल को, स्कूल ऑफ थॉट्स को, ठीक है। डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट होते हैं, हर सोशल साइंस में होते हैं, लिटरेचर में होते हैं, ठीक है। उर्दू में भी दो स्कूल ऑफ थॉट हैं बुनियादी तौर पे, दक्कन का भी है, लेकिन दिल्ली और लखनऊ के दबिस्तान का अक्सर जिक्र होता है। मैं थोड़ा सा आपको मैं कोशिश करूंगा, मैं थोड़ा सा अगर जज्बात में इधर उधर निकल जाऊं तो मुझे बता दीजिएगा। मैं कोशिश करूंगा कि आपको कम से कम वक्त में ये समझा दूं। ये वो कहते हैं ना कि वक्फे में आ पड़ी है सुखन गुस्तराना बात, बीच में ये निकल आई है बात इत्तेफाक से, बिल्कुल मेरे लेसन प्लान का हिस्सा नहीं थी, लेकिन अब ये यूँ समझे कि ये बात मुझे एक शिद्दत से इसकी तलब महसूस हो रही कि मैं आपको बता दूं, कुछ समझाने की कोशिश करूं। हिंदुस्तान, ठीक है, जो कि उर्दू जुबान का वतन था, जहाँ से उर्दू आगाज हुई, हिमालय से चलता हुआ वो राजकुमारी तक, ठीक है, बंगाली तक, और दैट वाज अ कॉन्टिनेंट कंट्री, ठीक है। हिंदुस्तान बहुत बड़ा मुल्क था जिसमें उर्दू बोली जा रही, हिंदुस्तानी जुबान इसको कहा जाता था। हिंदुस्तान में पहले तो हम बताएं कि ये सरगोदा है, हम यहाँ सरगोदा में बैठे हैं, ठीक है। फर्ज करें ये सरगोदा है, नहीं, सरगोदा को और थोड़ा दरमियान में ले जाए, कोशिश करें हम इसको पाकिस्तान का दिल साबित करें। खैर, ये सरगोदा है, यहाँ से आपको दिल्ली, लखनऊ और दक्कन, नॉट टू द स्केल, नॉट एक्यूरेट, बट अब एक रफ सा आइडिया है कि ये यहाँ, ठीक है। अब जो दिल्ली है ये पाया तख्त थी मुगलों का, लखनऊ सल्तनत अवध का पाया तख्त रही एक अरसा तक रहा, ठीक है, और दक्कन, ठीक है, वो सलातन दक्कन एक बिल्कुल डिफरेंट जो है वो डायनेस्टी थी, ठीक है। अब इनकी जो ज्योग्राफी थी, इनका जो हिस्ट्री थी, इनकी जो पॉलिटिक्स डेमोग्राफी थी वो डिफरेंट थी। अवध की सल्तनत जो है वो अगरचे मुगलों के अंदर थी, लेकिन वो एक अलग आज़ाद, मुगलों से ज़रा आज़ाद थे नहीं। 1856 से पहले ही, 1856 में अंग्रेज के साथ मिल गए थे, उन्होंने अंग्रेजों के साथ बड़ी बना के रखी थी, ठीक है, उनके मामला बड़े डिफरेंट थे। दिल्ली का मसला यह था कि कोई पछतौड़ा आ रहा है पेशावर से, पहले दिल्ली पे अटैक कर रहा है, कोई अफगानिस्तान से कोई आ रहा है, दुरानी अब्दाली फलान का दिल्ली पे अटैक कर रहा था, ठीक है, कोई पहाड़ों से कोई चंगेजी उतर रहा है, तैमूरी उतर रहा है, वो आके दिल्ली पे अटैक कर रहा है। दिल्ली बिकेम हॉट स्पॉट फॉर सेंचुरीज फॉर द अटैकर्स, इन्वेडर्स। इसका नतीजा क्या हुआ कि दिल्ली एक डिस्टर्ब्ड किस्म का इलाका रहा। लखनऊ चूंकि उत्तर प्रदेश वाली साइड पे, एक साइड पे था, अवध की सल्तनत खुशहाल रही, वो अक्सर इस तरह की हमलों से, अटैक्स वगैरह से बची रही। फिर शाह ने अवध ने वैसे भी अंग्रेज के साथ बना के रखी। अब इन दोनों शहरों की हिस्ट्री, इनकी डेमोग्राफी, इनकी ज्योग्राफी और पॉलिटिक्स डिफरेंट थी। इस चीज का असर इनके लिटरेचर पे पड़ा, ठीक है। दिल्ली कितनी दफा उजड़ी आप लोगों ने पढ़ रखा होगा, मुझसे बेहतर हिस्ट्री जानते होंगे आप लोग, मेरा ख्याल है कुछ 7 दफा तो दुरानी उसने अहमद वो नादिर शाह ने अटैक किया था, कि 6 के 7 दफा, ठीक है, मीर तकीबीर की जिंदगी, ठीक है, 1739 में फर्स्ट टाइम अटैक किया था। इंडो पाक हिस्ट्री पढ़ रहे हैं सीएसएस की तैयारी में? कोई इंडो पाक हिस्ट्री का मजमून किसी ने रखा हुआ है? ना रखिएगा। अच्छा, तो दिल्ली का जो अदबी रिवायत थी उसके ऊपर उसकी तारीख का फर्क था, उसका असर था। दिल्ली के जो लोग थे, यूं समझे कि जिस तरह पेशावर ने, सूबा सरहद ने, हमारे मुल्क में सूबा सरहद ने बड़ा मुश्किल वक्त देखा है। पहले रूसियों और अमरीकियों की जंग में बेचारा निशाना बना रहा, खामखा में पिग इन द मिडिल बन के मार खाता रहा। फिर अमरीकियों की और फलां की और कम्युनिस्ट और कैपिटलिस्ट ब्लॉकों की लड़ाई में सूबा सरहद और खासतौर पेशावर जो है वो हर अहद में बेचारा मार खाता रहा। 65 में हिंदुस्तानियों ने आके बम फेंके, अरबाब नंडी का पूरा महल्ला उड़ा के रख दिया बमों से, ठीक है। वॉर ऑन टेरर के अंदर इतने लोग शहीद,
मतलब एक इलाका होता है जो अपने जोग्राफी की वजह से दिल्ली जो है वो मुश्किलात में पड़ा। आपने देखा वर्ल्ड वॉर 2 में अंग्रेजों ने, अमेरिकियों ने कितना अच्छा लिटरेचर क्रिएट किया। अर्नेस्ट हेमिंगवे वर्ल्ड वॉर 1 की बुनियाद पे वो कितना बड़ा वर्ल्ड वॉर 1 के एक्सपीरियंसेस में उसको कितना बड़ा अदीब बनाया। नेपोलियनिक वॉर के एक्सपीरियंस ने टॉल्स्टॉय को कितना बड़ा अदीब बना दिया। तो ये जो इब्तला और आजमाइशें देखते रहे दिल्ली वाले, वो उनको अदब, उनके अदब को पॉलिश करती गई, उनके अदब में एक डेप्थ आती गई। ठीक है, लखनऊ वाले खुशहाल थे, इनका कल्चर डिफरेंट था। दिल्ली में ना, जब मीर तकी मीर पहली दफा दिल्ली से लखनऊ गए थे ना, तो दिल्ली में सिविलियन और फौजी के हुलिये के फर्क से पता नहीं चलता था। ये हुलिये से, अपैरेंस से सिविलियन और फौजी का पता नहीं चलता था दिल्ली में, लखनऊ में पता लग जाता। ठीक है, क्योंकि दिल्ली के हालात ऐसे थे कि लोग हर शख्स हालत जंग में था। ठीक है, हर शख्स अपने साथ हथियार रखता था, कमर में तलवार बांधे रखता था। ठीक है, बंदूक रखता था। भाई क्या मालूम कहाँ पे कोई किसी तेलंगे के साथ लड़ाई हो जाए। ठीक है, तो दिल्ली का कल्चर डिफरेंट। मीर तकी मीर जब पहली दफा लखनऊ आए, लोगों ने कहा कोई बड़ा फौजी है, पता नहीं कौन। और वो तो मीर साहब ने जब अपनी गजल पढ़ी तो हाय हाय बच गई, लखनऊ सारा उनके कदमों में आ गया कि ये तो मीर साहब है। सो लखनऊ खुशहाल इलाका था। अब खुशहाली की बाय प्रोडक्ट यहाँ का जो लिटरेचर था, उसमें जुबान का तो बड़ा चटखारा था। जुबान और ग्रामर पे और क्राफ्ट पे बहुत तवज्जो दी। ठीक है, लिटरेचर में भी इस तरह क्राफ्ट होता है, पर्सोनिफिकेशन का क्राफ्ट इस्तेमाल किया, पन्स इस्तेमाल किए, वो जो होती है अपना मेटाफॉर्स इस्तेमाल किए। ठीक है, ये क्राफ्ट होते हैं ना लिटरेचर को बनाने के लिए। लखनऊ वाले बड़ा क्राफ्ट पे और लैंग्वेज पे ज्यादा तवज्जो देते थे, उनके आइडियाज में डेप्थ नहीं थी। दे वर हैप्पी पीपल, गॉट इट। तो दिल्ली वालों का जो अदब है, उसका जो सैलिएंट फीचर है या उसका एक नुमायां खुसूसियत है, वो दाखिलियत। उनके दिल्ली की जो इश्क मोहब्बत की शायरी है ना, उसमें हिजर के, फिराक के मौजूआत बहुत ज्यादा मिलते हैं और बड़ी खूबसूरती से जो है वो निभाए गए। ठीक है, दिल्ली की शायरी का जो महबूब है वो थोड़ा सा संगदिल है, वो नहीं मिलता, वो तड़पाता है, तंग करता है, परेशान करता है। ठीक है, हालात ऐसे दिल्ली के, मामलात ऐसे, वाक़यात ऐसे, सूरत हाल ऐसे। लखनऊ इज अ लिटिल बिट डिफरेंट थिंग। यहाँ पर हिजर की निस्बत विसाल के मौज़ूआत ज्यादा कमाल बयान कर दिए गए, क्योंकि यहाँ का माहौल जरा अच्छा है। लखनऊ का महबूब जो है वो दिल्ली के महबूब की तरह संगदिल नहीं है, बड़ा खुले दिल वाला है, मिल बोल लेता है, मतलब किसी को मायूस नहीं करता। ठीक है, लिहाजा लखनऊ की शायरी का जो महबूब है वो दिल्ली की शायरी के महबूब से मुख्तलिफ नजर आएगा। दिल्ली की शायरी का जो इश्क है, इसमें ज्यादा गहराई नजर आएगी, इसमें मामला बंदी और शोखी ज्यादा नजर आएगी। ठीक है, बिकॉज द जियोग्राफी मैटर्स। ठीक है, तो इनकी डेमोग्राफी, इनकी जियोग्राफी, उसकी वजह से खारिजियत जो है वो लखनऊ की अदब का नुमाया वस्फ है। ठीक है, यानी ख्यालात की ज्यादा गहराई नहीं है, आप ख्याल की गहराई इसको समझ लें, दाखिलियत और खारिजियत। ठीक है, गम है, उदासी है, हिजर है, फिराक है, उनके मौज़ूआत दिल्ली के लोगों, शायरों ने ज्यादा गहराई में लिखे। लखनऊ में इंशा जैसे शोख शायर मौजूद थे। ठीक है, तो इनमें बुनियादी तौर पर ये फर्क है। तो दाखिलियत और खारिजियत की टर्म्स ऐसी टर्म्स हैं जिनसे आपका बहुत ज्यादा वास्ता लिटरेचर में पड़ेगा। इसी तरह आफाकियत, यूनिवर्सैलिटी, आफाक, आफाकियत। बस आप अपनी समझ के लिए इसी को करने के लिए बेसिकली थोड़ा सा और भी ब्रॉड इसके कुछ कॉर्नर्स हैं जो थोड़े से अपना एक जुबान दूसरी जुबानों का नहीं, उसका ताल्लुक दाखिलियत या खारिजियत से। दाखिलियत और खारिजियत बेसिकली उन कैफियतों से मुतल्लिक है जो अदब में, लिटरेचर में पाई जाती। ठीक है, मसलन मीर तकी मीर है, बुनियादी तौर पर दिल्ली के शायर, उनके यहाँ गम, दुख, उन्हें जिंदगी के उन्होंने दुख देखे। मुसफ़ी ने बुनियादी तौर पर दिल्ली की रिवायत के शायर हैं, गम देखे, दुख देखे, उनके गम और
दुख में एक गहराई, एक मैच्योरिटी पाई जाती है, ठीक है। लखनऊ वाले के यहाँ शायद ऐसा ना हो, लेकिन लखनऊ वालों को जो एज हासिल है वो जुबान का है, ठीक है, उनका क्राफ्ट बड़ा रिच है, सही है। और ये दो चीज़ें हैं जो आपस में उन्हें इस पे नाज है, इन्हें इस पे नाज है, ठीक है। अगरचे दिल्ली वालों को भी अपनी उर्दू पे नाज था, ऐसी वैसी बात नहीं है, ठीक है। मीर साहब से एक लखनऊ वाले ने गुफ्तगू करने की कोशिश की ना, जब पहली दफ़ा लखनऊ जा रहे थे, एक दो बातों का जवाब तो मीर साहब ने दिया, फिर बोलने लगे देखो हम तुम्हारे शुक्रगुजार हैं, लेकिन हमसे बहुत ज़्यादा बोलो मत, हमारी ज़ुबान ख़राब होती है, ठीक है। इनकी बनती भी नहीं थी लखनऊ और दिल्ली वालों की ज़ुबान करने की, ठीक है। अच्छा, तो आफाकी यूनिवर्सल होना किसी चीज़ का, आफाक दोनों उफक यूनिवर्स, मेहरबान होके बुला लो मुझे चाहो जिस वक्त, मेहरबान होके बुला लो मुझे चाहो जिस वक्त, मैं गया वक्त नहीं हूं कि फिर आ भी न सकूं। अगर किसी को इसका शायर मालूम है तो वो चुप रहे, जिसे नहीं मालूम वो तुक्का लगाए, किसका हो सकता है। जिसे मालूम है वो चुप रहे, ठीक है, जिसे नहीं मालूम वो तुक्का लगाए। अब तुक्का लगाने वाले शुरू हो जाएं इधर से इधर से। मेहरबान होके बुला लो मुझे चाहो जिस वक्त, मैं गया वक्त नहीं हूं कि फिर आ भी न सकूं। जरूरी है कि ये उस जमाने की लखनऊ और दिल्ली के किसी बाबे का शेर हो, इसमें कोई मुश्किल लफ्ज़ है? वो जो मैं पहले शेर सुना रहा था जिसमें ग्रामर की गलती निकाली थी, वो रहमान फारस का शेर है। वो भाई साहब इसी करके आजकल कहीं सिविल सर्विसेज में अल्लाह मियां की मखलूक को जलील कर रहे हैं। अच्छा, अब देखिए मैं आपको बताता हूँ, अगर ये मैं इस मौजू पे पहले बात ना कर चुका होता तो आई बेट विद एवरीथिंग आई हैव कि आपका ख्याल मीर तकी मीर वगैरह की तरफ ना जाता। आपने इस शेर को सुन के कहना था कि यार अहमद फराज दौड़ा है, फैज दौड़ा है, नासिर गाज़नी दौड़ा नहीं, तो फिर गालिब तो है ही, वो तुक्का तो फिर चलता ही। डेफिनेटली ये शेर गालिब का है, सही है, लेकिन यकीन जानिए कि जब मैंने पहली दफा सुना था मुझे यकीन नहीं आया था कि ये गालिब का है। मैंने इसको जाकर दीवाने गालिब में से देखा, उसकी वजह ये थी कि ये शेर इतना तरोताजा था कि लगता नहीं था कि 250 साल पुराना है। मेहरबान होके बुला लो मुझे चाहो जिस वक्त, मैं गया वक्त नहीं हूं कि फिर आ भी न सकूं। क्या आफाकियत लिटरेचर की एक खूबी ये भी होती है कि वो हर टाइम और हर स्पेस में रेलेवेंट होता है, ठीक है। दो ही डायमेंशंस है ना आफाक की, यूनिवर्स की, टाइम और स्पेस। जो लिटरेचर देखिए 1812 के जमाने की कहानी जो टॉल्स्टॉय ने आज से 200 साल पहले लिखी, वो आज के इंसान को भी पसंद है। और जो सेंट पीटर्सबर्ग में बैठ के एक कहानी लिखी गई थी, अपना साइबेरिया के एक देहाती की जो कहानी लिखी गई थी, वो लक्सियां और झावियां में बैठा हुआ एक देहाती तालिब इल्म भी शौक से इसलिए पढ़ता है कि अच्छे लिटरेचर में दिस स्पेस डिफरेंस डजंट मैटर एंड दिस टाइम डिफरेंस डजंट मैटर, ठीक है। बात हो रही थी कि मरातुन नज़ीर में एक ही मौजू की रियायत से अगर अल्फाज इस्तेमाल किए गए हों, नज़ीर एक यानी जिनका आपस में कोई तजाद भी ना हो, एक ही मौजू से मुतल्लिका हो, वो कलाम में वो अल्फाज लेकर आना जो एक ही मौजू से मुतल्लिका हो। जैसा कि पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, जाने ना जाने गुल ही ना जाने बाग तो सारा जाने है। इसमें पत्ता बूटा गुल और बाग ये चारों एक ही मौजू के अल्फाज हैं, इनमें आपस में कोई बज़ाहिर तजाद भी कोई नहीं है। इसी तरह मैं आपको गालिब का एक शेर सुना दूं कि रौ में है रख्श उम्र कहाँ देखिए थमे, रख्श उम्र जिंदगी का घोड़ा मतलब बहुत स्पीड में जा रहा है, बहुत बड़ी रफ्तार में है, हमारे काबू में नहीं है। रौ में है रख्श उम्र कहाँ देखिए थमे, नए हाथ बाग पर है न पा है रकाब में, कि ज़िंदगी का घोड़ा इतनी रफ्तार से जा रहा है कि ना हमारा पाँव रकाब में है, ना वो जो स्टिरअप नीचे होती है जिसमें पाँव रखते हैं, ना उसकी रेंज हमारे हाथ में है, बस वो हमारे इख्तियार से बाहर दौड़ा जा रहा है ज़िंदगी का घोड़ा। अब इसमें गालिब ने राइडिंग के इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए हैं। मरातुन नज़ीर में ये होता है कि एक ही चीज़ के इंग्रेडिएंट इस्तेमाल का, अज्जाए तरकीबी या उसके मजमून से ताल्लुक़ रखने वाले अल्फाज। इसमें रौ यानी दौड़ना, रख्श घोड़ा, रकाब और बाग, ठीक है, ये सारे राइडिंग के, शह सवारी के मजमून से ताल्लुक़ रखने वाले अल्फाज हैं। ये सनत मरातुन नज़ीर की एक मिसाल है। या फिर आपको एक और मिसाल दे दूँ, मुसफ़ी का शेर है कि जो सैर करनी है कर लें, कि जब ख़िज़ां आई न गुल रहेगा चमन में न खार ठहरेगा, कि जब अभी सैर करनी है ज़िंदगी में, जो ये फुर्सत है कर लें। अब इसमें सैर, ख़िज़ां,
چمن، گل، خار، یہ سب ایک ہی موضوع کے الفاظ ہیں. ٹھیک ہے. اتنا ٹوٹ کے برسا بادل، اتنا ٹوٹ کے برسا بادل، غالباً اتنا ٹوٹ کے برسا بادل، ڈوب گیا میں خانہ بھی، ساغر، مینا، جام، سراہی، شیشہ بھی، پیمانہ بھی. ٹھیک ہے. یعنی سب ایک اس کے موضوع کے الفاظ ہیں. چلیں یہ ہو گیا مرات النظیر. اس کی مثال آپ وہی، اور کوئی یاد رہے نہ رہے آپ کو، میر صاحب کا وہ شعر تو یاد رہے گا. اور اگر تشریح کے شعر میں کہیں آپ کو شک پڑے کہ اس شعر میں مرات النظیر ہے تو یہ لفظ آپ اس میں اس کی خوبیوں میں بیان کریں گے کہ اس میں شاعر نے مرات النظیر کی صنعت استعمال کی. اور ایک دفعہ پھر یہ بات میں بار بار دہرا رہا ہوں کہ صنعتیں اوور لیپ کر سکتی ہیں. ایک شعر میں بیک وقت بہت سی صنعتیں ہو سکتی ہیں. یہ تو شاعر کا کمال ہے نا کہ اس میں کتنی صنعتیں لاتا ہے. تکرار، جیسا کہ نام سے ظاہر ہے، ریپیٹیشن. ساؤنڈز کی کو ریپیٹ کرنے سے جس طرح ایک میوزیکل سی فیلنگ آتی ہے کمال اس میں شاعری میں یا گیت میں کسی چیز میں، اسی طرح الفاظ کو اور آوازوں کو. ترنم میں ہو سکتا ہے کہ تکرار نہ بھی ہو. ٹھیک ہے. ہاں کافی ردیف ایسے ہوں، کبھی کبھی کافی ردیف ایسے ہوتے ہیں کہ اس میں ایسا لگ رہا ہے کہ یہ ہم کسی انسٹرومنٹ میں ہم کسی کو گاتا ہوا سن رہے ہیں. ٹھیک ہے. تکرار، ریپیٹیشن یعنی لفظوں کی اور آوازوں کا تکرار. ٹھیک ہے. جیسے کہ میں نے اچھا اب دیکھیں یہی جو ہم نے شعر تھوڑی دیر پہلے کہا، اب اس میں دونوں چیزیں ہیں. پتا پتا، بوٹا بوٹا، حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے، گل ہی نہ جانے، باغ تو سارا جانے ہے. جانے لفظ کتنی دفعہ اس میں ریپیٹ ہوا؟ تکرار نہیں، 2 دفعہ نہیں. حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے، گل ہی نہ جانے، باغ تو سارا جانے، 5 دفعہ استعمال ہوا. تو یہ تکرار ہے، تکرار لفظی ہے. ٹھیک ہے. تکرار صوتی کیا ہوتی ہے؟ آوازوں کی تکرار. ٹھیک ہے. جس طرح میں نے آپ کو مثال دی، مصرع کبھو کبھو کوئی موزوں کروں ہوں میں، کس خوش سلیقگی سے جگر خوں کروں ہوں میں، بات اپنے ڈھب کی کوئی کرے وہ تو کچھ کہوں، بیٹھا خاموش سامنے ہوں کروں ہوں میں، اور کب بے دماغی شہر سے دیتی ہے اٹھنے میر، یوں تو خیال وادی مجنوں کروں ہوں میں. اب ہوں، مجنوں اور میں، ان تینوں میں نون غنہ آتی ہے. ایک نون مولنہ ہوتی ہے جو ہم پروناؤنس کرتے ہیں، ایک کو ہم ناسلائز کر دیتے ہیں، ناسوں سے اڑا دیتے ہیں اس نون کو. ٹھیک ہے. نون غنہ. اب اس میں تکرار صوتی، ساؤنڈز کی تکرار بھی ہے. پہلے والے شعر میں لفظوں کی تکرار تھی، اس میں آوازوں کی تکرار کے سے شاعر نے ایک خوبصورتی پیدا کی ہے. ٹھیک ہے. بہت سارے اس طرح کی مثالیں. ایک انگریز شاعر تھا، اس کا مجھے نام اکثر بھول جاتا ہے، غالباً الیگزینڈر ہیڈلی تھا یا جارج تھامس تھا. یہاں پہ بہت سارے ایسے انگریز بھی تھے جنہوں نے نہ صرف اردو سیکھی بلکہ غالب اور ذوق جیسے استادوں کے شاگرد بھی، اور بڑے کمال کے شعر کہہ گئے. الیگزینڈر ہیڈلی غالب کا شاگرد تھا، کیپٹن الیگزینڈر ہیڈلی، جس نے کہا تھا کہ چہلم پہ جو آئے ہیں عیادت کو وہ میری، آزاد ٹھکانہ بھی ہے کیا بے خبری کا. آزاد تخلص تھا اس کا نا. اب ہاں اس کا یا کسی ایک اور انگریز جارج تھامس، ان دونوں میں سے کسی ایک شعر تھا کہ سودا ہے زلف یوسف ثانی کا اس قدر، کہ ہمیں یوسف ثانی سے مراد تو شاعر اپنا محبوب کہہ رہا ہے نا، کہ ہمیں اس کے ہم اتنے سودائی ہو گئے ہوئے. سودا ہے زلف یوسف ثانی کا اس قدر، روتے رہے ہیں ہم سرے بازار زار زار، کہ بازار آیا بازار سے، مصر کا بازار ذہن میں آیا، مصر کا بازار سے یوسف، اور یوسف سے اپنا یوسف. یعنی اب وہ تو معنی تھا نا، دور کا معنی لے کر آیا شاعر، اس میں مضمون آفرینی کی اس نے. لیکن اس میں تکرار لفظی یا تکرار صوتی جو تھی، زار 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 کا لفظ 3 دفعہ آ گیا. ٹھیک ہے. روتے رہے ہم سرے بازار زار زار. تو یہ تکرار کی جو صنعت ہوتی ہے، یہ تکرار ریپیٹیشن سے، صوتی اور لفظی تکرار سے کمال پیدا کرنا، خوبصورتی پیدا کرنا. ٹھیک ہے. تضاد کیا ہے؟ تضاد سمپل، بہت آسان سی سادہ سی بات، کہ ایسے الفاظ لے آنا جو آپس میں متضاد ہوں. ٹھیک ہے. ایک سب آگ، ایک سب پانی، دیدہ و دل عذاب ہیں دونوں، زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے، ہم تو اس جینے کے ہاتھوں مر چلے. ٹھیک ہے. ایک سب آگ، ایک سب پانی، دیدہ و دل عذاب ہیں دونوں، یا زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے، ہم تو اس جینے کے ہاتھوں مر چلے. ٹھیک ہے. اور بہت سارے ایسے اشعار جس میں متضاد الفاظ شاعر لے آتے ہیں. کچھ بڑے اچھے دلچسپ قسم کے تضادات بھی لے کر آتے ہیں. کچھ تضاد مخفی ہوتے ہیں، مطلب تھوڑے سے چھپے ہوئے ہوتے ہیں، واضح نہیں ہوتے. کچھ بڑے صریح قسم کے تضادات شاعر اس میں لے کر آتا ہے، اس سے وہ اپنے کلام میں
ایک خوبصورتی پیدا کرتا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہم کچھ ایک صنعت رہ جائے گی لف و نشر, تھوڑی سی میتھمیٹیکل سی چیز ہے, وہ میں سمجھتا ہوں کل ہم ڈسکس کر لیں گے. ٹھیک ہے, اور ابھی تک کے لیے کوئی سوال اگر آپ کے ذہن میں ہو. اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال نہیں ہے تو اس کے دو مطلب ہیں کہ یا تو آپ سب کچھ سمجھ گئے ہیں یا آپ کچھ نہیں سمجھے. بک رہا ہوں جنوں میں کیا کیا کچھ نہ سمجھے, خدا کرے کوئی. دیکھ لیجئے, یعنی اس کا مطلب ہے کہ آپ کو امتحان پر بھیجتے ہوئے کچھ میری آتما کو شانتی ہوگی. چلیں, کل والی جو ہماری نشست ہے اس میں ہم بات کریں گے مضمون نویسی کے جو اصول ہیں, طریقہ کار ہے, کیسا لکھنا چاہیے مضمون, اشعار کی تشریح کیسی ہوتی ہے, تلخیص کیسے کی جاتی ہے, جملوں کی درستی کے حوالے سے بات کریں گے. ویسے ہم نے آج زیادہ تر بات کر لی ہے جملوں کی درستی کے حوالے سے کہ کیا کیا کامن غلطیاں ہوتی ہیں, تو ہم نے ان کو محاورے جی اس کے حوالے سے کل میں ادھر ہم سب مل کر آپ کے لیے اجتماعی دعا کریں گے, کیونکہ یہ آپ کو یاد ہیں تو آپ کے کام آئیں گے, ورنہ پھر ظاہر ہے. اور ترجمے کے جو اصول ہیں, جو بنیادی اصول ہیں, اس پہ ہم کل بات کریں گے. ٹھیک ہے, ونس اگین اس طرح کے جو مختصر سیشن ہوتے ہیں وہ ہمیشہ ایک لاسٹ منٹ بریفنگ کی طرح ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ موضوعات بڑے وسیع ہیں. مجھے مطلب ایک تشنگی رہ جاتی ہے, پڑھانے والے کو پتہ ہوتا ہے بہت ساری چیزیں, مختصر وقت میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو رہ جاتی ہیں. ٹھیک ہے, اگر اب آپ میں سے کوئی سمجھدار آدمی اس کو آپریٹ کرنا جانتے ہیں تو اس کو بند کر دیجیے. سوالات, کوئی سوال نہیں؟ ابھی اچھا, چلیں ٹھیک ہے جی, تھینک یو فار یور ٹالرنس, گاڈ بلیس یو. آپ معصومہ عادیہ کی بڑی بہن تو نہیں ہے؟ شکر ہے, وہ میری اسٹوڈنٹ تھی نا. سم ٹائم پیپل ہیڈ اسٹرائکنگ ریزیمبلنسز. گڈ, اوکے. آپ نے شاید پہلے پچھلا پی ایم ایس کا سیشن اٹینڈ کیا تھا یہاں, نہیں؟ اچھا, چلیں کل کے لیے پھر آپ تھوڑا سا اور پریپیئرڈ ہو کے آئیے. کوئی سوالات جہاں سے جانے کے بعد آپ کے ذہن میں آئے, ان نوٹس کو دوبارہ اگر آپ گو تھرو کریں, اپنے ایگزسٹنگ نالج کے ساتھ اس کو اپنا ٹیلی کریں. ٹھیک ہے, جو آپ کے پاس اگر کوئی کویسچن بینک پڑا ہوا ہے اس کے ساتھ ٹیلی کریں, یا آپ کے پاس کوئی شعروں کا کوئی اپنا کلیکشن ہے تو اس کو, اچھا آپ کے پاس اگر شعروں کی کلیکشن کہیں لکھی ہوئی ہے نا, آج ذرا کوشش کیجیے ان میں سے یہ والی صنعتیں نکالنے کی. ٹھیک ہے, پھر ہم بعد میں ڈسکس کر لیں گے. یہ نا ایمبیگویٹی استادوں کی بھی ہو جاتی ہے. اب ایک دفعہ میرے کسی سینئر پروفیسر سے اس بات پہ بحث ہو گئی کہ شعر تھا کہ پیاسی جو تھی سپاہ خدا 3 رات کی, ساحل سے سر پٹکتی تھی موجیں فرات کی. آبجیکٹیو کویسچن تھا کہ اس میں کون سی صنعت استعمال کی گئی ہے. آپشنز میں میں نے ظاہر ہے کہ صنعت حسن تعلیل بھی دیا ہوا تھا, اور باقی میں نے 3 ایم اے رینڈم صنعتیں دی تھیں جو اس میں نہیں تھیں. ایک تلمیح بھی میں نے اس میں لکھ دی. ادھر رولا ہو گیا جناب. ایچ او ڈی صاحب نہیں, میں کسی سینئر پروفیسر کے ساتھ بات ہوئی, انہوں نے کہا کہ یہ تلمیح ہے. میں نے کہا یہ کیسے تلمیح ہے؟ دیکھیں یہ واقعہ کربلا کا شعر ہے. میں نے کہا دیکھیں واقعہ کربلا کے موضوع پہ اگر نظم لکھی جاتی ہے نا تو اس میں کوئی شعر تب تلمیح کا بنے گا جب اس میں کربلا سے پہلے کے تاریخی واقعات, کیونکہ اس وقت کربلا تاریخی واقعہ, اس میں تو کربلا تاریخی واقعہ نہیں ہے. کربلا کے اوپر مرثیہ لکھا جا رہا ہے تو اس میں تاریخی واقعہ ہوگا جو کربلا سے پہلے کا ہے. اس میں اگر آپ کہیں گے کہ حسین نے اس وقت صبر خلیل دکھایا, ٹھیک ہے, شہزادہ علی اکبر کو خدا نے حسن یوسف دے رکھا تھا, یہ تلمیحات ہے. ٹھیک ہے, جب یہ دکھ ملا تو سید الشہداء نے گریہ یعقوب کیا, میں نے کہا اس وقت یہ تلمیح بنے گی. واقع کربلا پہ لکھے جانے والا ہر شعر تلمیح نہیں ہے. ارے تلمیح سے مجھے ایک بڑا خوبصورت شعر یاد آ گیا. ہم یہ گفتگو ختم کرنے لگے ہیں, یقین جانیے میں آپ کی جان چھوڑنے لگا ہوں کہ شمع خیمہ کوئی زنجیر نہیں ہم سفراں, غالباً عرفان صدیقی صاحب کا ہے. شمع خیمہ کوئی زنجیر نہیں ہم سفراں, جس کو جانا ہے چلا جائے اجازت کیسی. یہ تلمیح کا شعر ہے, لیکن اس کی تلمیح کا ہم لوگوں کو شاید سمجھ آئے. آپ ہی کو کہہ رہے ہیں کہ جائیے, لیکن اس میں ایک تلمیح بھی ہے اور بڑی خوبصورت تلمیح ہے. تلمیح کے حوالے سے یہ میرا بڑا فیوریٹ شعر ہے. کوئی جو سمجھ گیا ہوگا اس کے لیے اچھی بات ہے, جو نہیں سمجھے گا پوچھ سکتا ہے کہ اس میں کون سی تلمیح ہے. شمع خیمہ کوئی زنجیر نہیں ہم سفراں, جس کو جانا ہے چلا جائے اجازت کیسی. یہ تلمیح ہے کہ
امام حسین نے شہادت سے ایک رات پہلے اپنے تمام اصحاب کو کہا، خیمے میں بلایا، شمع بجھا دی اور کہا دیکھو جس کو جانا ہے شمع بجھا رہا ہوں، آپ چلے جاؤ. ٹھیک ہے، تو یہ اس کانٹیکسٹ میں ایک بڑی خوبصورت تلمیح ہے کہ شمع خیمہ کوئی زنجیر نہیں ہم سفر، جس کو جانا ہے چلا جائے، اجازت کیسی. اوکے، اللہ حافظ، گاڈ بلیس.